बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। जुमा 24 जुलाई का आगाज़ हो गया है। आज ईरान के खिलाफ अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादियों की जंग 147वें दिन में दाखिल हो गई है। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वक्त की सबसे बड़ी आलमी खबर के हवाले से, क्योंकि अब ईरान की नई धमकी रियाद, अबू धाबी, मनामा, दोहा और फिर कुवैत से होते हुए वाशिंगटन पहुंच चुकी है। क्योंकि अभी जब मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, अमेरिका और ईरान के दरमियान बड़ी वाज़ेह, बड़ी खुली वार्निंग्स और ख़तरनाक वार्निंग्स एक्सचेंज हो रही हैं। और एक सवाल जो सबके जहनों में मौजूद था कि आखिर जब पाकिस्तान की सालिसी में अमेरिका और ईरान के दरमियान एक ऐसा मुआहदा तय पाया जिसको अमेरिका ने अपनी जीत करार दिया, ईरान ने उसको सेलिब्रेट किया, एक ऐसा इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, आखिर उस IMOU के बाद ये नौबत यहाँ तक कैसे पहुंची, इसके हवाले से कुछ बहुत ही तहलका खेज तफसीलात अब सामने आ चुकी हैं। क्योंकि एक्सियोस ने अब से कुछ देर पहले एक रिपोर्ट की है और उस रिपोर्ट के मुताबिक वाशिंगटन DC में एक मुलाकात होती है मोसाद के चीफ, जो नए मोसाद चीफ हैं, इसराइली प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबरा रोमन गॉफमैन, उनकी मुलाकात हुई जो CIA के चीफ हैं। और फिर जब आप उसको डॉट्स को कनेक्ट करते हैं कि ऐन वो वक्त जब ये मुलाकात हो रही थी, उसके फौरी बाद जब चीज़ें बिगड़ना शुरू हुई, तो फिर एक पॉडकास्ट आया अमरीकी नायब सदर JD वैंस का। उस पॉडकास्ट में जो कुछ कहा गया मैं आपके सामने रखूंगा और फिर उस स्टोरी से मिलाकर देखेंगे जो एक्सियोस अब रिपोर्ट कर रहा है। और लगभग 5 से 6 दिन पहले वो पॉडकास्ट किया गया अमरीकी नायब सदर JD वैंस की तरफ से। साथ ही जो इस वक्त करंट सिनेरियो और मंजरनामा चल रहा है, क्या खबरें आ रही हैं इस रीजन से, उसके ऊपर भी ज़रा ब्रीफली टच अप ऑन करेंगे ताकि जो लोग हैं, जो व्यूअर्स हैं, उनको पर्सपेक्टिव मिल सके कि इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है और किस हद तक ये बिगड़ सकती है। जो सूरत हाल है उसमें पहले मैं आपको धमकी सुनवाता हूँ जो अमरीका की तरफ से दी गई। लेकिन जो अमरीका की धमकी है, ये धमकी ईरान की उस नई धमकी के जवाब में है जिसकी तपिश के बारे में मैंने बात की। बहुत ही स्ट्रॉन्ग वार्निंग ईरान की तरफ से दी गई। और ये एक ऐसी वार्निंग है जिससे रियाद यानी कि सऊदी अरेबिया, जिससे अबू धाबी यानी कि मुत्तहिदा अरब अमारात, मनामा यानी कि बहरीन, दोहा यानी कि कतर, कुवैत सिटी यानी कि पूरा का पूरा कुवैत यानी कि ओमान के अलावा पूरी जो गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल है वो बड़ी हद तक मुतासर होती है। और यकीनन ये वो ममालिक हैं जो पस पर्दा ओपनली इनकी पोजीशन मुख्तलिफ है। ये ईरान की मजम्मत कर रहे हैं, अमेरिका और इसराइल की मजम्मत नहीं कर रहे, लेकिन ओपनली ये जंग बंदी की बात कर रहे हैं। ओपनली ये बात कर रहे हैं कि हमारा इसमें कोई किरदार नहीं है, बातचीत के ज़रिए मसला हल होना चाहिए, अफ़हाम तफ़हीम के ज़रिए हल होना चाहिए। साथ में ये भी कह रहे हैं कि जो ईरान है वो ज़रा रिस्पॉन्सिबली बिहेव करे और बातचीत के ज़रिए मसाइल का हल निकाला जाए। लेकिन बैक एंड के ऊपर अब हमारे सामने मुताद्दिद दर्जनों ऐसी रिपोर्ट्स सामने आ चुकी हैं कि जिसके मुताबिक बड़ा मुस्तनद, काबिल साख अमरीकी मीडिया, यूरोपियन मीडिया और मिडल ईस्टर्न मीडिया इसके हवाले से तस्दीक कर चुका है कि ये वो तमाम ममालिक हैं जो पस पर्दा मुलाकातों में अमेरिका पर ये ज़ोर लगा रहे हैं कि कुछ भी हो जाए, जो मौजूदा रजीम है ईरान में उसके ख़ात्मे तक इस जंग को ख़त्म नहीं होना चाहिए। ईरान का थ्रेट हम इस रीजन में बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो जो धमकी मार्को रूबियो ने दी है मैं वो ज़रा आपको सुनवा देता हूँ, फिर उसकी कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन ये धमकी है मोहम्मद बाकिर कालिबाफ का जो ट्वीट है इस धमकी के आने से पहले जो उनकी तरफ से किया गया, विच इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड स्ट्रिक्ट वार्निंग टू द गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, ऑल द कंट्रीज एक्सेप्ट फॉर ओमान। क्या कहा मार्को रूबियो ने, ज़रा ये सुनिए। I think I saw, guys, I saw Arachi, their foreign minister, who the other day say or something about their policies, an eye for an eye. The president's policy is a head for an eye. I mean, honestly, that's what it's going to be. I mean, they will pay a very heavy price for the things they're doing. They're already paying a very heavy price. You guys don't know it because you don't cover it. You're not in Iran. You're not in the street. They don't have a free media. But they're going to continue to pay a very heavy price. Their industrial base has been decimated. Their defense industrial base has been decimated. They're losing launchers. They're losing radars every single night. ये गुफ्तगू की और इससे पहले जाहिर है कि रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स होना, अदले का बदला होना, आई फॉर एन आई, आँख का बदला आँख, जान का बदला जान,
لیکن اب امریکہ جو ہے وہ اپنی دھمکی کو ایک نیکسٹ لیول پر لے گیا، یعنی کہ ایران جو ہے وہ اگر ہماری آنکھ کے اوپر حملہ کرے گا تو پھر ہم ان کے سر پر حملہ کریں گے، یعنی کہ بھاری نقصان جو ہے وہ ایران کو اٹھانا پڑے گا۔ ایگزیکٹلی کیا کہا، اور اس میں انہوں نے حوالہ دیا سید عباس عراقچی ایرانین فارن منسٹر کا، لیکن گفتگو ظاہر ہے کہ عباس عراقچی بھی کر رہے ہیں، محمد باقر کالیباف بھی کر رہے ہیں، تو آخر انہوں نے ایسا کیا کیا تھا کہ جس کی وجہ سے جو گلف کنٹریز ہیں وہ بہت زیادہ پریشان بھی نظر آتی ہیں، اور امریکہ اب بدلے میں آنکھ کے بدلے میں سر لینے کی بات کر رہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے متنبع کیا کہ صدر ٹرمپ کی پالیسی آنکھ کے بدلے سر کی ہے، ایران کو ہر گزرتی رات کے ساتھ بھاری قیمت چکانا ہوگی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے منیلا میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے ایران کے ساتھ ڈیل کی پاسداری کی، ایران اس وقت امریکہ کے ساتھ ڈیل کے لیے تیار نہیں، ممکن ہے کہ اگلے چند دنوں میں اپنا موقف تبدیل کر لے۔ انہوں نے ساتھ ہی خبردار کیا کہ صورتحال برقرار رہی تو ایران کو اس کی بھاری قیمت چکانا ہوگی۔ مارکو روبیو کا کہنا تھا کہ جب بھی ایران امریکہ ڈیل ہوتی ہے اسے ایران کو چلانے والے لوگ خراب کر دیتے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایران اب بھی ڈیل کے لیے براہ راست اور بالواسطہ درخواستیں کر رہا ہے، ایران چاہے تو مشرق وسطیٰ کا امیر ترین ملک بن سکتا ہے، لیکن اسے چلانے والے انتہا پسند مذہبی رہنماؤں کو معاشی معاملات کا علم ہی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ بات کرتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ اس خطے کا، مشرق وسطیٰ کا امیر ترین ملک بن سکتا ہے، تو یہ بات بہت سارے ممالک کو کھٹکتی ہے۔ بہرحال انہوں نے آگے کہا کہ انہیں دلچسپی حزب اللہ، حماس، حوثیوں اور دیگر ملیشیاؤں کو رقومات دینے میں ہے جن کی سرپرستی میں دہشت گردی ہوتی ہے۔ مارکو روبیو کا حوثیوں کے حوالے سے کہنا تھا کہ ایران نے حوثیوں کو اس تنازع میں شامل کر دیا ہے، اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، امید ہے حوثی حملے روک دیں گے۔ مارکو روبیو نے سعودی عرب کو امریکہ کا اہم اسٹریٹجک شراکت دار قرار دیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب کے ساتھ جوہری معاہدہ کرنا قابل فہم ہے۔ مارکو روبیو، اور اب بائی دا وے آپ کو معلوم ہوگا کہ اس جوہری معاہدے کو، جو سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی کا معاہدہ ہے، اس میں 2 شرائط رکھ دی ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے۔ ایک تو یہ کہ اس کو نیوکلیئر گریڈ، بوم گریڈ یورینیم میں انریچمنٹ جو ہے وہ اس کی نہیں کی جائے گی، اور دوسرا انتہائی اہم ترین جو شرط رکھی گئی ہے کہ سعودی عرب کو ابراہیمی معاہدے، ابراہم اکارڈز کا حصہ بننا ہوگا، یعنی کہ اس کو اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارملائز کرنے ہیں۔ ریاض میں اسرائیل جو ہے وہ اپنا سفارت خانہ کھولے گا، اور سعودی عرب جو ہے وہ اپنا سفارت خانہ اسرائیل کی سرزمین پر، مقبوضہ سرزمین کے اوپر اس کو اپنا سفارت خانہ کھولنا ہوگا۔ یہ بھی ایک بڑا دلچسپ سٹوری ہے جو ڈیولپ ہو رہی ہے، اور آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیا سعودی عرب سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے حصول کے لیے اس طریقے سے فلسطینیوں کی پیٹھ میں خنجر گھونپے گا یا نہیں، اس کے حوالے سے کچھ باتیں آگے چل کر ہم کسی اور ویڈیو میں کریں گے۔ بہرحال جو مارکو روبیو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ سعودی عرب یا دیگر ممالک کے ساتھ کسی بھی سول جوہری معاہدے میں حفاظتی اقدامات شامل ہوں گے، سول جوہری معاہدے کانگریس کی منظوری سے ہوں گے۔ مارکو روبیو کا صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ عالمی فوجداری عدالت میں پاگل اور جنونی لوگ ہیں، امریکہ اس کا حصہ نہیں بنے گا۔ اگر لوگ اس احمق تنظیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو وہ ایسا کر سکتے ہیں، لیکن ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے، اور وہ امریکی شہریوں پر اپنے دائرہ اختیار کا اطلاق نہیں کر سکیں گے۔ یوکرین کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، چین کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے بات کی، لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ صدر ٹرمپ جو بار بار اب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ایران کو بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی، مارکو روبیو کہہ رہے ہیں کہ ایران جو ہے اگر وہ آنکھ پر حملہ کرے گا تو پھر ہم اس کے سر پر حملہ کریں گے۔ تو میں آپ کو ذرا ٹویٹ دکھا دیتا ہوں کہ یہ بیسیکلی کون سی دھمکی ہے ایران کی، جس کی تپش جو ہے وہ ریاض، ابوظہبی، منامہ، دوحہ اور کویت سے ہوتی ہوئی پہنچ چکی ہے اب واشنگٹن ڈی سی، اور وہاں سے اب اس قسم کے بیانات آ رہے ہیں۔ محمد باقر کالیباف ٹویٹ کرتے ہیں، "دی ایکویشن آف دس وار از کلیئر، ایدر آل اور نن"، یعنی کہ بڑی ہی آپ کو پتہ ہے کہ محمد باقر کالیباف جو ہیں وہ بڑی پہیلیوں میں بھی بات کرتے ہیں، لیکن یہ ٹویٹ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ لکھا گیا ہے۔ اس میں باقر کالیباف کہتے ہیں کہ یہ جو مثلث ہے، یہ جو اس وقت صورتحال ہے اس جنگ کی، یہ اب بڑی واضح ہو چکی ہے، یا سب کے لیے یا پھر کسی کے لیے بھی نہیں۔ اور اس کو وہ ایکسپلین کرتے ہیں، "ان اے ریجن ویئر وی ڈو ناٹ سیل آئل،
کہ ایک ایسا خطہ جہاں ہمیں تیل بیچنے کی اجازت نہیں ہے. ایران انرجی رچ کنٹری ہے, دوسرا بڑا گیس کا ذخیرہ پوری دنیا کا نون ریزرو پارس گیس فیلڈ, اور چوتھا بڑا ان کے پاس کروڈ آئل کا ریزرو موجود ہے, نون ریزروز موجود ہیں. اور اس وقت جو ناکہ بندی چل رہی ہے, جو نیول بلاکیڈ چل رہا ہے, اس کی وجہ سے ایرانی شپس جو ہیں ان کو بھی جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو محمد باقر کالیباف نے کہا کہ ایک ایسا خطہ جہاں ہمیں تیل بیچنے کی اجازت نہیں ہوگی, نو ون ول سیل آئل, تو ہم اس پورے خطے میں کسی کو بھی تیل بیچنے کی اجازت نہیں دیں گے. اب آپ اس کو ملا کر دیکھیں, جو حوثیز جو ہیں انہوں نے سعودی عرب, اس تمام جنگ کے دوران سعودی عرب وہ ملک ہے کہ جس کے پاس جو اس کی ایسٹ ویسٹ نارتھ جو پائپ لائن ہے, آئل کی پائپ لائن ہے, وہ بحیرہ احمر کے ذریعے 7 ملین بیرل جو ہے اس کی کیپیسٹی ہے کہ وہ بحیرہ اسود سے, بحیرہ احمر سے جو ہے وہ تیل پوری دنیا میں سپلائی کر سکتا ہے, اپ ٹو 7 ملین بیرل پر ڈے, جس کی وجہ سے سعودی عرب اس طریقے سے افیکٹڈ نہیں ہے. لیکن محمد باقر کالیباف کہتے ہیں کہ ایک ایسا خطہ جہاں پر ہمیں تیل بیچنے کی اجازت نہیں ہوگی, کسی کو بھی تیل بیچنے نہیں دیا جائے گا. if our security is not ensured, اگر ہماری سلامتی جو ہے اس کی وہ یقینی نہیں بنتی, no infrastructure will be safe, کوئی بھی انفراسٹرکچر سیف نہیں ہوگا. and the security of the strait is in the absence of American forces. We have repeatedly said that the situation of the strait will not return to pre-war conditions. یعنی بہت ہی واضح, دو ٹوک اور واشگاف انداز میں ایران کا چیف نیگوشیٹر, چیف مذاکرات کار یہ کہہ رہا ہے کہ آبنائے ہرمز جو ہے وہ پہلے والی سچویشن پر واپس نہیں آئے گی. یہ ساری سچویشن یہاں پر کس طریقے سے پہنچی, ہم ظاہر ہے کہ آگے چل کر ٹورڈز دی اینڈ میں آپ کے سامنے بریفلی صرف ہیڈ لائنز رکھ دوں گا کہ کیا بڑی سٹوریز رپورٹ ہو رہی ہیں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ ایک پوڈ کاسٹ آیا, اور اس پوڈ کاسٹ کو بہت سارے لوگ سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے, اور مارکو جو جے ڈی وینس ہیں امریکی نائب صدر, ان کے اوپر تنقید کا سلسلہ شروع ہو گیا. اسرائیل کی طرف سے تنقید ہوئی, گلف کوآپریشن کونسل کے ممالک انہوں نے براہ راست سرکاری سطح کے اوپر نہیں, لیکن جو اکاؤنٹس, جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ان کو ٹاؤٹ کرتے ہیں, ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ان کا موقف, ان کا مطمع نظر سامنے رکھتے ہیں, ان اکاؤنٹس کے ذریعے بڑی تابڑ توڑ حملے شروع ہو گئے جے ڈی وینس پر. اب جے ڈی وینس کا مسئلہ کیا تھا؟ جے ڈی وینس جو ہیں وہ کچھ عرصے سے جو اسرائیل والا معاملہ ہے اس کے اوپر بڑے تابڑ توڑ اور تند و تیز بیانات دے رہے تھے. اسرائیل کی طرف سے امریکی انتظامیہ پر تنقید کی گئی تو جے ڈی وینس نے کہہ دیا کہ اگر میں اسرائیل میں ہوتا, میں اسرائیلی کابینہ میں ہوتا, تو میں دنیا میں اپنے واحد بڑے اتحادی, ایک ہی اتحادی رہ گیا وہ امریکہ ہے, اس کے اوپر حملے نہ کرتا. پھر انہوں نے یہ بھی تانے دیے کہ اسرائیل کی جو سیکیورٹی ہے وہ ہماری مرہون منت ہے, سب کچھ ہم بناتے ہیں, سارا اسلحہ ہمارا استعمال ہوتا ہے. اور پھر انہوں نے کچھ اشارے ایسے بھی دیے کہ یہ سب کچھ رک بھی سکتا ہے, ختم بھی ہو سکتا ہے. اب یہ جو گفتگو کر رہے تھے جے ڈی وینس, یہ تو پھر ایک خاص کانٹیکسٹ میں تھی, لیکن پھر انہوں نے ایک 3 گھنٹے کا پوڈ کاسٹ دیا اور کیا ایک امریکی صحافی کے ساتھ, اور اس میں انہوں نے 2 باتیں بڑی دلچسپ کی. ایک, انہوں نے جے ڈی وینس نے اس بات پر کھل کر تبصرہ کیا جو بات سب کو معلوم ہے کہ کوئی بھی امریکی انتظامیہ ہو, سکسیسو یو ایس ایڈمنسٹریشنز, وہ اسرائیل کے انفلوئنس میں فیصلے کرتی ہیں. ان کی اپنی خارجہ پالیسی دراصل تل اویو کی غلامی میں بنتی ہے. یہ بات, یہ وہ سچ ہے کہ جس پر کوئی بھی انتظامیہ گزر جانے کے بعد کتاب میں تذکرہ کر دیتی ہے, کسی کالم میں, کسی انٹرویو میں بات کر دیتی ہے, لیکن آج تک کسی امریکی انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیدار کو اس کیپیسٹی میں کہ وہ حاضر سروس موجودہ جو ہے وہ کسی عہدے پر بیٹھا ہو, وہ اسرائیل کے جو پنجے ہیں انہوں نے کس طریقے سے جکڑا ہوا ہے واشنگٹن ڈی سی کو, اور وہاں پر کوئی بھی امریکی انتظامیہ ہو, اس کے اوپر کبھی کسی نے کھل کر لب کشائی نہیں کی. تو ایک تو انہوں نے یہ بات کی, وہ میں ذرا آپ کو سنوا دیتا ہوں. انہوں نے اسرائیل کے حوالے سے, اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز کے حوالے سے, پھر ایپسٹین کے حوالے سے کیا بات کی کہ اسرائیل جو ہے وہ کیا کر رہا ہے, اس کا طریقہ کار, اس کا موڈس آپرینڈائی کیا ہے. اور پھر انہوں نے جو دوسری بات کی وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, لیکن اب آ کر ایکزیوس کی رپورٹ سے کھلا ہے کہ عین وہ وقت جب
जेडी वैंस ये बात कर रहे थे। दरअसल पसे पर्दा क्या डेवलपमेंट हो चुकी थी, जिसका मतलब ये है कि ईरान जो है उसका मौक़िफ़ 100% दुरुस्त है कि इस वक्त जो जंग है उसकी वजह ईरान की तरफ से कोई वायलेशन नहीं है, बल्कि इसके पीछे जो इसकी डोरियां हिलाने वाले हैं वो कोई और हैं। पहले ज़रा सुने उन्होंने इसराइल के हवाले से, और इसराइल ने कैसे जकड़ा हुआ अमेरिका को, इसके हवाले से क्या कहा। Why is Israel losing American public opinion? Well, the narrative is that Israel has a very disproportionate effect on American politics. Yeah, I see that. I see that narrative. I mean, I actually think that they look. Do they try to influence American politics? Yes, but like I said earlier, a lot of other countries do. I think to the extent that Israel does. I think some are better at it than others. I think the Israelis are definitely more effective at it than most, but I wouldn't say that they're the only effective country by any means that tries to influence American politics. I just think you have to be self-aware about it. I mean, why wouldn't you? It's a country of 9 million people. We have 330 million people. And so, of course, they're going to try to persuade Americans. They're going to try to move Americans in one direction or another. I think that's just the nature of the beast. But it's more than that. The concern is that they're spying on American politicians, that there's concerns about funding, there's concerns about influence, there's concerns about whether or not politicians are, whether they're aligned with Israel or whether they're aligned with the United States first. तो बड़ी खुलकर जो है वो बात की जेडी वैंस ने कि इसराइल जो है वो यकीनन इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है, और अब जो पब्लिक ओपिनियन है वो समहाउ इसराइल के ख़िलाफ़ हो रहा है अमेरिका में। और शायद ये जो जिस तरीके की पॉलिसीज़ अभी आपको अमेरिका की नज़र आती हैं कि वो वाशिंगटन डीसी अपनी पॉलिसीज़ तल अवीव के इन्फ्लुएंस में बनाता है, शायद आने वाले वक्तों में ये बात जो है वो तब्दील हो जाए, और इसका आगाज़ जो है वो अब हो चुका है। लेकिन फिर इस डील के हवाले से ये सवाल होता है कि ईरान के साथ जो डील हुई वो डील चल क्यों नहीं पाई, इसमें वजूहात क्या हैं, क्या जंग ही वाहिद सलूशन है। इसके ऊपर जितना खुलकर जेडी वैंस ने बात की, बहुत सारे लोगों ने ये तबसरा भी किया कि ये ऐसा लगता है कि जैसे कोई अमरीकी ओहदेदार नहीं बल्कि ईरानी ओहदेदार इस हवाले से लब कुशाई कर रहा है। ज़रा तवील क्लिप है, लेकिन इस सारे मामले को समझने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। ज़रा सुन लें कि जेडी वैंस क्या कह रहे हैं। How to use all tools at our disposal. The military is one tool, but diplomacy is another tool. And I'm very frustrated by the Americans and frankly by people in other countries who are like, you cannot negotiate with the Iranians. Well, then what is your proposal to get people to stop shooting at ships in the Strait of Hormuz? You can bomb them. You can take away their radar, you can take away some of their drones and some of their missiles, but it's just too easy to fire at ships in the straits, so you've got to actually be willing to talk and to try to figure out the problem. What is their proposal, the people who think you shouldn't negotiate with Iran? I think that their proposal is to bomb and bomb and bomb. And the honest view, Joe, is that they do not actually have a solution. If you actually ask them, what do you want us to do? What is the goal that you're trying to achieve? You know, they'll say things like, we'll just bomb them to oblivion. Okay, we can do that. We can drop a lot of bombs, but what does that accomplish if there's still a crazy person who's still unwilling to shoot a few drones at the Strait of Hormuz? What the president has done, I think very, very capably, is said, we're going to use military force in this situation when it's connected to something we're trying to achieve. So if you shoot at ships, we're going to shoot at the facilities at which you used to shoot at the ships. But we're not just going to do something open-ended indefinitely. We're not just going to bomb and bomb and bomb. We're going to try to use our military force as one of the many tools that we have to solve the problem. And obviously, like, I'm biased, but I think that's exactly the right approach. I think you have to read between the lines a little bit, because if you look at what Mike Pence or some of the conservative hawks, like people who voted for us but have been very critical of me, very critical of the administration, if you actually look at what they're proposing, they just want the military campaign to go on forever, and they can't actually identify what it is that they're trying to accomplish. None of them can identify what it is they're trying to accomplish. And I read two things between the lines. I think some of them want us to accomplish a complete change in the government of Iran, to topple the clerics and to replace those clerics with somebody who's, much friendlier. But like, look, what is our experience with doing that? It's not awful. good. It's not good, right? And so, like, if the Iranian people want to rise up and change their government, that's up to them. But we're not going to send 150,000 ground troops in order to accomplish a change in a regime unless
the people on the ground themselves want to accomplish that outcome. Now, we're not going to send the troops in regardless, but like to propose sending in the troops, you're basically saying that the U.S. military should do the job for the Iranian people. We're not in that business anymore. We're just not. ये बुनियादी तौर पे जो जेडी वैंस हैं, ये उनका एहतजाज था। ये उनका एहतजाज था सदर ट्रंप किस तरीके से बगल बच्चे बने हुए हैं नेतन्याहू के, ये ट्रंप के ख़िलाफ़ एहतजाज था। ये हर उस अमरीकी जो इंतज़ामिया में बैठा हुआ शख्स जो इस वक्त वॉर जारी रखना चाहता है, ये उसके ख़िलाफ़ एहतजाज था। बुनियादी तौर पर 4-5 बड़ी बातें जो हैं वो कर गए इस गुफ्तगू में जेडी वैंस, और उसमें उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो ये कि ईरान जो है उसको ईरान के लोगों ने रूल करना है। अगर वहाँ के लोग ही नहीं चाहते कि रिजीम चेंज हो तो अमेरिका जो है वो पागल है कि वो 1.5 लाख फौजी जो है वो ऑन ग्राउंड लेकर जाए और वहाँ पर एक ऐसी तब्दीली लाने की कोशिश करे जो तब्दीली ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट नहीं करती, यानी वहाँ के लोग जो हैं वो ये तब्दीली नहीं चाहते। लेकिन फिर वो इस बात को खोलते हैं, वो ये कहते हैं कि मैं फ्रस्ट्रेटेड हूँ। बहुत सारे अमरीकी और फिर बहुत सारे अमेरिका के दोस्त जो उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, वो ये चाहते हैं, उनके पास कोई सलूशन नहीं है कि बमबारी जारी रखें, जंग जारी रखें, और ये कोई सलूशन नहीं है। और फिर एक बड़ा एतराफ़ किया जेडी वैंस ने, और एक वार्निंग या इंतबाह भी इसमें मौजूद था कि आप जितनी मर्जी बॉम्बिंग कर लें, आप जो मर्जी कर लें, ईरान के पास से ये सलाहियत ख़त्म नहीं हो सकती। आप उनके रडार तबाह कर दें, आप उनका कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दें, आप उनके मिसाइल लॉन्चर्स तबाह कर दें, आप उनके ड्रोन्स तबाह कर दें, आप उनकी जो फास्ट बोट्स हैं उनको तबाह कर दें, आप उनके जो सबमरीन्स हैं आप उनको तबाह कर दें। लेकिन फिर भी अगर ईरान में, ईरान की सरहदों के अंदर ईरानी मौजूद हैं और वो आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाली कमर्शियल वेसल्स को निशाना बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत आसान है। ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है कि वहाँ पर किसी कमर्शियल वेसल जो है उसके ऊपर कोई चीज़ फायर कर दी जाए फ्रॉम द अदर साइड ऑफ द कोस्ट लाइन, तो ये बहुत आसान है। अब इसको मैनेज करने के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगाकर अमेरिका को और इस खत्ते के ममालिक को अपनी प्रेजेंस हर वक्त मौजूद रखनी होगी, और उसके बावजूद वाक़यात हो रहे होंगे। तो एक तरीके से उन्होंने एतराफ़ भी किया कि ईरान जो है उसके पास बड़ी ज़बरदस्त इसके हवाले से सलाहियत मौजूद है, और साथ में ये वाज़े भी किया कि कोई लोग हैं जो डोरियाँ हिला रहे हैं और ईरान की किसी वायलेशन की वजह से ये करंट सिचुएशन क्रिएट नहीं हुई, बल्कि वो लोग जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। और अब आकर खुलता है, एक्सियोस ने इसके हवाले से रिपोर्ट किया कि ऐन वो वक्त जब ये गुफ्तगू जो है वो की जा रही थी जेडी वैंस की तरफ से, ये रिएक्शन था। किस चीज़ का रिएक्शन था? न्यू मोसाद डायरेक्टर मेट विद CIA चीफ ऑन ईरान, कि ईरान के मौजू पर नए डायरेक्टर मोसाद ने मुलाकात की रोमन गॉफमैन ने CIA चीफ के साथ, और जो मुलाकात है उसके हवाले से बताया ये जा रहा है कि ये वाशिंगटन में हुई 2 हफ्ते पहले हुई, और इसका मकसद जो है वो ईरान के ख़िलाफ़ जंग जारी रखने और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से था। और 2 सोर्सेज हैं जिन्होंने ये वेरीफाई किया है एक्सियोस को। ये मैटर इसलिए करता है कि जो गॉफमैन है वो बेंजामिन नेतन्याहू का सबसे क्लोजेस्ट ऑफ द एडवाइज़र्स है। मैंने इसके प्रोफाइल किया था, आपको याद होगा कि उसके हवाले से हमने बात की थी। और ये पहला विज़िट था वाशिंगटन का गॉफमैन का जब से वो जून के पहले हफ्ते में उन्होंने मोसाद का चार्ज संभाला है। और फिर मोसाद का चीफ जो है वो आकर आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से अमेरिका को उकसाता है, और उसके फ़ौरन बाद फाइटिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है। एक पर्पज़ एक्सियोस लिखता है कि गॉफमैन के विज़िट का ये था कि वाइट हाउस के साथ कोऑर्डिनेट किया जाए ईरान के हवाले से न्यूक्लियर डील के मामले में। लेकिन बिहाइंड द सीन जो गॉफमैन है उसकी जॉन रैटक्लिफ के साथ जो मुलाकात है और साथ ही वाइट हाउस के ऑफिशियल्स के साथ मुलाकातें हैं, उसमें जो ट्रंप का इनसाइड सर्कल है, इनर सर्कल है, उसमें रैटक्लिफ बड़ा इम्पॉर्टेंट किरदार अदा कर सकते हैं। और रैटक्लिफ जो CIA चीफ है वो IMOU इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के हवाले से को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ख़यालात नहीं रखते। साथ ही एक्सियोस ने कहा कि वार्न किया था उन्होंने MOU के साइन होने से पहले कि ईरान जो है वो इस डील को डिफरेंटली इंटरप्रेट करेगा, ख़ास तौर पर जो आबनाए हुर्मुज़ है उसके हवाले से। बहरहाल इन्होंने कमेंट मांगा CIA से, मोसाद से, जो उन्होंने देने से इनकार कर दिया। ये अब जाहिर है कि ऑनगोइंग स्टोरी है और इसमें अब कितनी एस्केलेशन आती है। मैंने आगाज़ में वीडियो में कहा था कि मैं
کرنٹ جو سچویشن ہے, جو اس وقت چل رہا ہے معاملہ, اس میں اہم خبریں رکھوں گا. لیکن میرا خیال ہے ویڈیو بہت طویل ہو گئی, اس ویڈیو کو میں یہاں روکتا ہوں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اور سعودی عرب حوثیز کیا کر رہے ہیں, حوثیز کی کیا صلاحیت ہے, پاکستان اس میں جو بیانات دے چکا ہے, پاکستان کس حد تک جائے گا سعودی عرب کے دفاع کے حوالے سے, یا صرف اپنے شپس جو ہیں ان تک محدود رہے گا, اس پر انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.